मौलवी तारिक जमील साहब का बयान था। अब मैं तो नहीं, मुझे तो नहीं पता ये कौन है। हाँ, जब मौलवी साहब ने बयान किया तो मैंने जुनैद गनी से कहा, यार बड़े अच्छे अच्छे बयान थे ये सारे तेरे बुजुर्ग, ये कौन आदमी है? कहने लगा, यार ये हैं हमारे एक मौलाना। मैंने कहा, यार मैंने इनसे मिलना है। कहते, यार इनसे नहीं मिल सकता कोई। मैंने कहा, भाई मैं इस मुल्क के सदर से भी मिल सकता हूँ और इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर से भी मिल सकता हूँ, ये मौलवी से मिलना क्या मुश्किल है? खैर जी, हम पूरे मुजमे में से निकले दोनों, करते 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 वो पीछे हजरात के टेंट्स लगे हुए थे। कुरंगी में हुआ था ये कराची का इज्तिमा। मैं और ये बात कर रहा हूँ 1997, सितंबर 1997, 3 सितंबर, मुझे अभी तक याद है, मेरी सालगिरह थी 3 सितंबर 1997। उम्र भी बता दूं मेरी क्या हो गई थी, मालूम है सब? आपको सबको पता चलेगा, 50 साल का तो हो ही गया हूं ना मैं। अब क्या डरना, जो 50 साल का बंदा हो जाए क्या उम्र छुपाया अपने। खैर, तो मैं जब उधर पहुंचा तो वहां पर एक लड़का ऐसे डंडा लेकर खड़ा हुआ मौलवी साहब के कमरे के बाहर। तो मुझे देखकर वो मुस्कुराने लगा, जुनैद भाई आप इधर क्या कर रहे हैं? अब मुझे 3 दिन तो गुजर गए थे। मैंने कहा, क्यों भाई, मैं क्यों नहीं आ सकता इधर? तू बड़ा मुसलमान है मेरे से। हंसने लगा, नहीं नहीं नहीं, वो मैं नहीं कह रहा, मैं आपको देख के थोड़ा हैरान हो गया, क्या काम है? मैं आपका बड़ा फैन हूँ। मैंने कहा, अच्छा। तो मैंने कहा कि मुझे ये जो थे ना मौलाना तारिक जमील, इनसे मिलना है। कहे, यार जुनैद भाई इनसे तो मिलने की किसी को इजाजत नहीं है। मैंने कहा, तुम जाकर बताओ तो सही कि मैंने मिलना है। अच्छा मैं कुछ करता हूँ। खैर वो अंदर गया, उसने अंदर जाकर कहा कि आप आए अंदर। तो मेरा दोस्त जुनैद गनी मुझे ले गया। आप यकीन करो, मैंने मौलवी तारिक जमील साहब को जिंदगी में कभी अकेले बैठे नहीं देखा। वो अल्लाह ने शायद उस दिन मिलवाना था या बात करवानी थी, अकेले बैठे हुए थे खेमे में अपने। जुनैद गनी ने जाकर अंदर कहा, मौलाना मेरा एक दोस्त है जुनैद जमशेद, वो आपसे मिलना चाहता है। मौलाना ने कहा, कौन? जुनैद जमशेद? मैं बाहर खड़ा हैरान हो गया, इनको कैसे पता मैं कौन हूं? अंदर भेजो उसको, अंदर भेजो। मुझे बुलाया अंदर और जुनैद गनी को कहा, तुम बाहर जाओ, तुम बाहर इंतजार करो। वो बाहर चला गया। ये नौजवान जैसे बैठा है ऐसे जाके मैं मौलवी साहब के सामने बैठ गया और मुझे ऐसे तेज नजरों से उन्होंने देखना शुरू कर दिया। मैंने कहा, आप मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं? कहते हैं, मैं तुझे नहीं देख रहा, मैं तो अल्लाह की शान देख रहा हूँ। मैंने कहा, जी क्या मतलब? कहा, तेरे बड़े बड़े बोर्ड लगे हैं फैसलाबाद के अंदर, बड़े बड़े बोर्ड लगे हैं। मैं अक्सर इन बोर्ड्स को देखकर कहता था, मुझे बाद में मौलाना ने बताया, मैं इनको बोर्ड्स को देखकर कहता था, हर एक को हिदायत मिल सकती है, इसको नहीं मिल सकती। हाँ, आज मैं जब इधर एयरपोर्ट आ रहा था तो एयरपोर्ट पे तेरा बड़ा सा बोर्ड लगा हुआ था। ऐसे ही मेरे दिल में आई, या अल्लाह, क्या ये नहीं हो सकता कि इससे मेरी मुलाकात हो जाए? और तू मेरे सामने बैठा है, मैं अल्लाह की शान देख रहा हूं। तो मैंने कहा, अच्छा। कहने लगे, दिल दिल पाकिस्तान तूने गाया है? मैंने कहा, जी। मैंने कहा, आपने सुना है? कहा, नहीं सुना तो नहीं, बसों के पीछे लिखा देखा है। मैंने कहा, चलो ये किसी यूं पहुंचा ना पहुंचा, आए तो सही बरसरे इल्जाम ही आए। हाँ, होठों पे कभी उनके मेरा नाम ही आए, आए तो सही बरसरे इल्जाम ही आए। मैंने कहा, चलो यूं नहीं तो यूं से, तारुफ यूं नहीं हुआ तो यूं हो गया, बसों के पीछे तो लिखा देख लिया। तो मैंने मौलवी साहब से कहा, मौलाना मेरा एक सवाल है। एक पाकिस्तानी नौजवान मेरी उम्र का, जिस नाम शोहरत का तस्वुर भी नहीं कर सकता, वो सब का सब मेरे पास मौजूद है, लेकिन मैं अंदर से खाली हूँ। लोग इस बात को नहीं जानते। लोग समझते हैं कि मैं बहुत खुश हूँ, लेकिन मैं अंदर से बहुत परेशान हूँ, बहुत इस्तिराब है और इसकी वजह मुझे समझ नहीं आती। फरमाने लगे, तेरा मसला ये है कि तुझे चोट लगी है सीधे घुटने पर और तू मरहम लगा रहा है उल्टे घुटने पर। मैंने कहा, जी वो कैसे? फरमाने लगे, देखो अल्लाह ने इंसान को 2 चीज़ों से बनाया है, एक मट्टी से बनाया है, एक जिस्म से बनाया है जो कि मट्टी का बना हुआ है, और एक रूह है जो अल्लाह का अमर है। ठीक? तो जिस्म क्योंकि मट्टी का है, इसलिए अल्लाह ने इसकी हर ज़रूरत को मट्टी में रखा है। जो खाना हम खाते हैं, जो कपड़े हम पहनते हैं, जो पानी हम पीते हैं, जो जिन घरों में हम रहते हैं, जो चीज़ें हम इस्तेमाल करते हैं, ये सब जिस्म की ज़रूरत की चीज़ें हैं। और क्योंकि जिस्म मट्टी का है तो अल्लाह ने इन तमाम ज़रूरतों को मट्टी में रखा है। रूह अल्लाह का अमर है, ये आसमानों से आई है, तो इसकी खुराक भी आसमानों पर है, ज़मीन में नहीं है। फिर फरमाने लगे, अगर मैं तुमको सोने के एक महल में बंद कर दूं और 4 दिन खाने को ना दूं, तुम क्या करोगे? मैंने कहा, जाहिर सी बात है, मैं चीखूंगा कि मुझे कुछ खाने को दो। कहा, बस यही हाल तेरी रूह का है
کہ تیرا جسم اچھے اچھے کپڑے پہنتا ہے، بڑی بڑی گاڑیاں چلاتا ہے، اچھے اچھے محلوں میں رہتا ہے، اور تو اپنے آپ کو سیٹسفائی کرنا چاہتا ہے، لیکن اندر تیری روح جو ہے وہ بھوکی ہو کے جب چیختی ہے تو تیرے سر میں درد ہوتا ہے، تو اس روح کی بھوک کا بھی تو علاج کر۔ تو میں نے کہا اس کی خوراک کہاں ہے؟ کہا یہ آسمانوں سے آئی ہے تو اس کی خوراک بھی آسمانوں پر ہے، زمین میں نہیں ہے۔ اور دل کے سکون، چین اور اطمینان کا تعلق اس مٹی کے بنے ہوئے جسم سے نہیں ہے، بلکہ اس آسمان سے آئی ہوئی روح سے ہے۔ تو میں نے کہا اس کی غذا کیا ہے؟ فرمانے لگے اس کی غذا اللہ کا کلام ہے، اللہ کے حکم ہے، اس کی غذا نبی کی زندگی ہے، نبی کے طریقے ہیں، نبی کی سنت ہے۔ وہ جب تک اس کو ملیں گے نہیں یہ بھوکی رہے گی، اور جب یہ بھوک کر چیخے گی تو پھر تم تو مسلمان ہو، تمہیں تو پتہ ہے، غیروں کو تو پتہ نہیں، وہ دماغ کی اس چیخ کو سلانے کے لیے کبھی شراب پیتے ہیں، کبھی نشے کرتے ہیں، لیکن یہ تو جب تک روح بھوکی ہے اس وقت تک اندر سے تم مضطرب رہو گے، سکون چین نہیں ملے گا۔ اور پھر قرآن کی وہ آیت پڑھی، مجھے آج بھی یاد ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ پاک چیلنج دے رہے ہیں سب کو کہ اگر دل کا سکون، چین اور اطمینان چاہیے میرے بندو، مالداروں، حکومت والوں، دولت والوں، شہرت والوں، اگر تمہیں دل کا سکون، چین، اطمینان چاہیے تو تمہیں مجھ سے تعلق بنانا پڑے گا، مجھ سے یاری لگانی پڑے گی۔ مولانا کی یہ بات سن کر میں تو پہلے ہی پریشان تھا، 3 دن سے بیان سن رہا تھا، میں تو دھاڑے مار کے رونا شروع ہو گیا، روتا رہا بڑے دیر تک۔ پھر جب مجھے تھوڑا سا چین آیا تو میں نے کہا مولوی صاحب اس کا مطلب کیا ہے، میری پوری زندگی برباد ہو گئی؟ تو فرمایا نہیں، بالکل بھی نہیں، کہ یہ معاملہ تم دنیا والوں سے تھوڑی کر رہے ہو، یہ معاملہ تم تو اللہ سے کر رہے ہو۔ اور اللہ کے ہاں معاملہ کیا ہے؟ اللہ کے ہاں معاملہ کیا ہے کہ ابھی انسان اللہ رب العزت سے معافی مانگنے کا ارادہ ہی کر رہا ہوتا ہے، دل میں ابھی خیال ہی آ رہا ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت اگلے پچھلے معاف کر دیتے ہیں سارے۔ پھر مجھے فرمایا، یہ مجھے پھر بات سنائی، حدیث قدسی سنائی کہ میرے بندے تو یہ زمین و آسمان سارے کے سارے اگر اپنے گناہوں سے بھر دے، جو کہ تو بھر نہیں سکتا، اگر تمام جن و انس بھی مل جائیں تو بھر نہیں سکتا، لیکن اگر تو نے ایسا کر بھی دیا، ایک مرتبہ اگر تو نے کہا اے اللہ مجھے معاف کر دے، تو نہ صرف یہ کہ ہم تمہیں معاف کر دیں گے، بلکہ تم ایسے ہو جاؤ گے جیسے تم نے ان گناہوں کو کیا ہی نہیں۔ میں تو بے یقینی کی حالت میں مولانا کو دیکھنے لگا، میں نے کہا مولوی صاحب واقعی؟ کہا ہاں۔ پھر پوچھنے لگے کیا ارادہ ہے؟ اب میرا ارادہ میوزک چھوڑنے کا تو نہیں تھا کہ میں نے کہا ادھر آؤ، کیا وہ کیا کہ نمازیں بخشوانے آئے، کیا روزے گلے پڑ گئے، لیکن گناہ بھی بخشوانے تھے۔ تو پھر مجھے کہنے لگے توبہ کرو گے؟ میں نے کہا مولوی صاحب کس چیز سے؟ کہا اپنی اس پچھلی زندگی سے۔ میں سوچ میں پڑ گیا۔ اچھا میں نے کہا جی میں توبہ کرتا ہوں۔ میں نے توبہ کی، یا اللہ میوزک چھوڑنے کا تو میرا کوئی موڈ نہیں، یہ مولوی بھی اللہ جانے کیا کہہ رہے ہیں، لیکن اگر تجھے اس سے کوئی میرے لیے بہتر زندگی نظر آتی ہے تو تو مجھے اس زندگی پہ لگا دے کہ واقعی میں چاہتا ہوں کہ تجھے راضی کر سکوں، تجھے خوش کر سکوں۔ اے اللہ پچھلی پوری زندگی پر توبہ کرتا ہوں، اگلی زندگی تیرے حکموں پر چلنے کی کوشش کروں گا۔ اگر تو واقعی ایسا ہے جیسا یہ مولوی صاحب فرما رہے ہیں تو تو مجھے معاف کر دے۔ میں نے کہا توبہ کر لی۔ مولوی صاحب نے کہا اب کیسا محسوس کر رہے ہو؟ میں نے کہا جی بہت ہلکا۔ پھر میں نے کہا لیکن مولوی صاحب بات تو یہ ہے کہ اگر میرے پچھلے سارے معاف ہو گئے اور اس پر اللہ نے اگر جنت دی تو میری تو بہت ہی بڑی جنت ہوگی، آپ سے بھی بڑی۔ تو فرمانے لگے نہیں بیٹا اتنی جلدی نہ کرو، تمہیں وصول تو ہم ہی نے کیا ہے،